अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल आज की कहानी में वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। तो कहानी का नाम है डोरबेल। डोरबेल बजी तो किचन की तरफ जाती इकरा चौंकी। इस वक्त कौन हो सकता है? इसने लाउंज में लगे क्लॉक की तरफ नज़र दौड़ाई। रात का 1 बज रहा था। वह हैरान होने के साथ साथ परेशान भी हो गई। हो सकता है कोई चोर हो, इसके दिल में ख्याल आया। मगर चोर बेल क्यों बजाएगा? इसका दिमाग ख़राब है। इसने अगले ही लम्हे ये ख्याल झटक दिया। तो फिर कौन हो सकता है, वो भी इतनी रात के? खैर जो भी हो, मैं इस वक्त दरवाज़ा नहीं खोलूँगी। वसीम भी घर पर नहीं है। अगर कुछ गलत हो गया तो? वो किचन में जाने की बजाय वापस रूम में आ गई। दिल खौफ से थर थर काँप रहा था, जैसे अभी पसलियाँ चीर कर बाहर आ जाएगा। इसने जल्दी से रूम का दरवाज़ा लॉक कर लिया। दोनों बच्चे बेखबर सो रहे थे। जिस दिन वसीम बिजनेस के किसी काम से कहीं बाहर गए होते तो वो बच्चों को अपने कमरे में सुला लेती या खुद इनके कमरे में सो जाती। वो दोनों पे चादर डालकर अपने बिस्तर पर आ गई। बेल मुसलसल बज बज के अब खामोश हो गई थी। वो लाइट बुझा के सोने के लिए लेट गई, मगर नींद आंखों से कोसों दूर थी। न जाने कहाँ भटक रही थी। इसकी पूरी रात करवटें बदलते गुजरी और फिर फजर से ज़रा पहले आंख लग गई। अगले दिन 7:30 पे इसकी आंख खुली। वो जल्दी से बिस्तर से उतरी। बच्चे अब भी सो रहे थे। इसने दोनों बच्चों को बमुश्किल झंझोड़ कर उठाया और इनको तैयार होने का कहकर खुद नीचे किचन में आ गई। रज़िया अभी तक नहीं आई थी। वो दिल ही दिल में इसको कोसते हुए जल्दी जल्दी नाश्ता बनाने लगी। नाश्ता बनाकर इसने बच्चों के लंच बॉक्स तैयार किए। इतने में दोनों बच्चे आंखें मलते हुए टेबल पर आन बैठे। इसने इनका नाश्ता इनके सामने रखा और ख़ुद ऊपर गई जहां वो ढेरों गंद फैलाकर गए थे। इसने जल्दी से सारा गंद समेटा, फिर दोनों बच्चों के बैग तैयार किए और नीचे आ गई जहां वो दोनों नाश्ता कर चुके थे। हनी हरी अप डियर, जल्दी करो, वैन वाला आ गया होगा। इसने बेटी को बैग पहनाते हुए कहा, जो हद से ज़्यादा सुस्त सी थी। अली ने अपना बैग खुद पहन लिया था। फिर दोनों ने बारी बारी इसका मुंह चूमा और बाहर निकल गए। वो मुस्कुराती हुई अपना नाश्ता करने लगी और वो नाश्ते से फारिग हुई ही थी कि रज़िया आ गई। सलाम बाजी। रज़िया ने इसे सलाम किया और टेबल पर पड़े जूठे बर्तन उठाने लगी। आज इतनी देर क्यों कर दी तुमने आने में? पता मैंने कितना भाग भाग के सारे काम किए हैं मैं। उसने नाराज़गी से रज़िया की पुश्त को देखते हुए कहा। रज़िया अब बर्तन धोने में मसरूफ़ थी। माफ़ करना बाजी, बस आँख ही नहीं खुली। इसने प्लेट धो के स्टैंड पर रखते हुए कहा। चलो खैर, कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी। मेरी भी देर से आँख खुली थी। मैं भी रात को देर से सोई थी। निम्रा ने बर्तनों से टपकते पानी की तरफ देखते हुए कहा। क्यों बाजी, आप क्यों देर से सोई थी? वो बर्तन धोने के बाद खुशक कर रही थी। बस ऐसे ही, वसीम से बात करते हुए टाइम का पता ही नहीं चला। और हाँ, कल रात बड़ा अजीब वाक़या हुआ। किसी ने रात के 1 बजे बेल बजाई। मैं डर ही गई थी, पता नहीं कौन था। मैंने तो खोल के भी नहीं देखा। निम्रा अचानक कुछ याद आने पर बोली तो कपड़े से बर्तन खुशक करती शबनम के हाथ एकदम साकत हुए। इसने मुड़कर इकरा की तरफ देखा। रज़िया, ये तुम्हारे चेहरे पर क्या हुआ है? इकरा ने हैरानगी से इसके चेहरे की तरफ इशारा किया जहां जा बजा नील पड़े हुए थे। कुछ नहीं बाजी, गिर गई थी। इसने निगाहें चुराते हुए कहा और दोबारा से अपने काम में मसरूफ़ हो गई। रज़िया, ये तो मारपीट के निशान लग रहे हैं। क्या हुआ, बताओ मुझे, इकरा ने अजहद फ़िक्रमंदी से पूछा। इसे रज़िया से दिली लगाव था और अब इसका यही हाल देखकर बेचैन हो उठी थी। बाजी, वो मेरी बेटी। वो इकरा के कदमों में बैठ गई। आंसू पलकों के बाड़ तोड़कर बाहर आ गए, जो न जाने कब से आने को बेचैन थे। क्या हुआ तुम्हारी बेटी को? कहीं बीमार तो नहीं? देखो, अगर ऐसा है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं तुम्हें पैसे दे देती हूँ, तुम इसका इलाज करवाओ।
اقرا جانتی تھی کہ وہ اپنی بیٹی سے کس قدر پیار کرتی ہے۔ وہ ذرا سے بھی بیمار ہو جاتی تو ایسے ہی پریشان ہو جاتی۔ اس کی ادھوری بات سے اقرا نے یہی مطلب نکالا تھا، باجی کل رات میرا آدمی آیا تھا اپنے کسی شرابی دوست کو لے کر، وہ اس سے جوئے میں ہار گیا تھا، اب پیسے تو نہیں تھے اس کے پاس، تو باجی اس نے اپنی بیٹی کا ہی سودا کر دیا، اور میں کتنی بے بس ہوں کہ میں اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے کچھ بھی نہ کر سکی۔ وہ شرابی اور جواری میری بیٹی کو بیاہ کر لے گیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی کبھی نہ ختم ہونے والی ندیاں بہہ رہی تھیں۔ اقرا پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ مگر رضیہ، وہ تو بہت چھوٹی تھی، اور تم نے اپنے مرد کو ایسا کرنے سے کیوں نہیں منع کیا؟ اقرا کی نگاہوں میں اس معصوم سی بچی کا چہرہ گھوم گیا۔ باجی، اس نے کون سا مجھ سے پوچھا تھا، اور میں نے بہت روکا تھا، اس نے مجھے بھی پیٹا۔ رضیہ نے اپنے چہرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ جب وہ آیا تھا ہم پولیس کو فون کرتے۔ اقرا کو اس آدمی سے بے پناہ کراہیت محسوس ہو رہی تھی۔ آپ ہی کے پاس تو آئی تھی باجی، اللہ کے بعد ایک آپ پر ہی تو بھروسہ تھا، پر آپ نے بھی دروازہ نہیں کھولا۔ اس کے لہجے میں اقرا کے لیے بھی ناراضگی تھی۔ اس کی بات پر اقرا کے ذہن میں دھماکے ہونے لگے۔ کیا وہ تم تھی؟ او گاڈ، مجھے معاف کر دو رضیہ، مجھے پتہ نہیں تھا۔ رضیہ نے شرمندگی سے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا، نہیں باجی، آپ کیوں معافی مانگ رہی ہیں؟ اس میں آپ کی کیا غلطی ہے؟ یہ تو ہم غریبوں کا نصیب ہے۔ ہم غریب لوگ صرف ضروریات زندگی میں ہی غریب نہیں ہوتے، بلکہ نصیب کے بھی غریب ہوتے ہیں۔ یہ بیٹیاں ہمارے لیے آزمائش بن جاتی ہیں۔ اس کے لہجے میں بہت درد تھا۔ وہ ایک ہی دن میں سوکھ کر کانٹا بن گئی تھی۔ اس کا چہرہ کسی خزاں رسیدہ پتے کی طرح ہو گیا تھا، جس پر زردیاں گھلی ہوئی تھیں، اور سیاہ پپڑی زدہ ہونٹ بھی خشک تھے، جیسے برسوں سے پانی کی بوند سے محروم تھے۔ ساری شادابیاں ایک ہی دن میں غائب ہو گئی تھیں۔ نمرہ اقرا نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ اس کے پاس اسے تسلی دینے کے لیے الفاظ بھی ختم ہو گئے تھے۔ وہ چپ چاپ اسے روتا دیکھتی رہی۔ رضیہ خود ہی کچھ دیر بعد اٹھ کے اپنے کام میں جت گئی۔ کام کے دوران بھی اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ وہ منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑا رہی تھی، شاید اپنے رب سے شکوے کر رہی تھی، اور پھر وہ چلی گئی بنا اقرا کو بتائے، اور کہاں گئی تھی وہ نہیں جانتی تھی۔ اس دن کے بعد اقرا نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ وہ جاتے جاتے اقرا کی سوچوں کے دروازے کھول گئی تھی، اقرا کو اپنے ہی ضمیر کا مجرم ٹھہرا گئی تھی۔ اقرا کو آج بھی راتوں کو ڈور بیل سنائی دیتی تھی۔ وہ دوڑ کر دروازہ کھولتی، مگر وہاں کوئی نہ ہوتا۔ یہ ڈور بیل اب دراصل دروازے پر نہیں، اس کے ضمیر پر ہوتی تھی، جو اسے ہمیشہ ملامت کرتا رہتا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اور اگر آپ لوگوں کو ہماری سٹوری اچھی لگی ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔